जी नाज़रीन, स्पोकन इंग्लिश मेड ईजी सीरीज़ के इस दूसरे सेशन में खुशामदीद और अस्सलाम वालेकुम। गुज़श्ता सेशन में हमने स्पोकन इंग्लिश मेड ईजी के पहले सिलसिले में पहले सेशन में हमने अपने 4 बुनियादी मसाइल का अहाता किया और ये जानने की कोशिश की कि वो कौन से अनासर हैं, वो कौन से अवामिल हैं जिनकी वजह से हम पुरएतमाद अंदाज में इंग्लिश बोल चाल के मरहले को कामयाबी से अबूर नहीं कर सकते और हमें मुख्तलिफ़ रुकावटों का, मुख्तलिफ़ मसाइल का सामना रहता है, जिसके बायस हम इंग्लिश कम्युनिकेशन स्किल्स को और ख़ुसूसन स्पोकन इंग्लिश को हम बेहतर अंदाज में परफॉर्म नहीं कर सकते। आज इस दूसरे सिलसिले में हम कुछ की स्टेप्स की बात करेंगे, कुछ रेसिपी आपसे मैं शेयर करने वाला हूं कि किस तरह आप अपनी अंग्रेज़ी बोलचाल को बेहतर बना सकते हैं। इंग्लिश बोलना आपके लिए आसान हो सकता है और इन 4 मरलों से गुजर के आप बुनियादी तौर पे इंग्लिश स्किल्स को, इंग्लिश बोलचाल को, अंग्रेज़ी ज़बान के बोलचाल और इंग्लिश कम्युनिकेशन को बेहतर और मौसर बना सकते हैं। कबल इसके कि हम इन 4 स्टेप्स पे बात करें, मैं आपको याद दहानी कराता चलूँ कि अगर अभी तक आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप की स्क्रीन पे सब्सक्राइब का बटन अपीयर हो रहा है, आप इसे प्रेस कर दें और साथ बेल आइकन भी दबा दें ताकि आप तक ये सारी वीडियोस बिला रोक टोक पहुँचती रहें। तो नाजरीन, आप बढ़ते हैं आगे उन 4 स्टेप्स की तरफ जिनको इम्प्लीमेंट करके आपने अपनी इंग्लिश कम्युनिकेशन स्किल्स को बेहतर बनाना है। सबसे पहला मरला, द फर्स्ट स्टेप, वो क्या है कि आपने अपनी ईयर ट्रेनिंग करनी है। जिस तरह मैंने पहले कहा कि ये एक फ़िज़िकल रियलिटी है, ये एक फ़िज़िकल चैलेंज है कि हमारे कानों ने जो सुनना है, जो हमारे ये दोनों एंटेनाज हैं, इन्होंने जो लैंग्वेज सुननी है, जो मैसेज इन्होंने रिसीव करना है, उसी मैसेज को ये हमारे दोनों कान एनकोड करके, उसको पैकेज करके, प्रोसेस करके ये ब्रेन तक भेजते हैं और हमारे दिमाग ने फिर उनको प्रोसेस करके माइक्रो मिली सेकंड में हमारी ज़बान तक लाना होता है। जब मैं आपसे पूछता हूँ व्हाट इज़ योर नेम, तो आपको ये कौन बताता है कि ये सवाल है कि मेरा नाम पूछा जा रहा है और आप फ़ौरन बिला तवक्कुफ़ आप कहते हैं आई एम अली, माई नेम इज़ अली। तो आपको ये कानों ने सुन के, आपके कानों ने सुन के ब्रेन को मैसेज दिया और ब्रेन ने फ़ौरन प्रोसेस किया और आपको ये बताया कि आपसे आपका नाम पूछा जा रहा है। तो आप पहले मरले में अपनी ईयर ट्रेनिंग करेंगे। अब वो कैसे करनी है, अगला सवाल ये हो सकता है, आपने किसी न किसी बहाने इंग्लिश के एनवायरनमेंट में अपने आप को ट्रांसपोर्ट करना है, अपने आप को वहाँ रीलोकेट करना है। इस पंजाबी और उर्दू के माहौल से आपने अपने आप को डिसकनेक्ट करना है और उसके लिए आपका एंड्रॉयड फ़ोन है, आपके घर में टीवी है और नेटफ्लिक्स है। आपने इंग्लिश सुननी है, नेटफ्लिक्स सुने, मूवीज़ सुने। अगर आपको कोई खेल पसंद है, आप अगर क्रिकेटर हैं, क्रिकेट के शौकीन हैं और तो क्रिकेट कमेंट्री सुने। मकसद सिर्फ अपने कानों को उस माहौल में लेके जाना है, उस लबो लहजे में लेके जाना है, उस लैंग्वेज में जो आप बोलना चाहते हैं उसको पहले सुनना है। आप, मैंने आपको कहा था कि लिसनिंग इनपुट स्किल है। मेरी पिछली वीडियो आप देखेंगे जो इंग्लिश कम्युनिकेशन स्किल्स के ऊपर 4 स्किल्स का जो अहाता करती, मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक पोस्ट कर दूंगा। उनमें मैंने ये रिलेशनशिप एस्टेब्लिश किया और ये वाज़ेह किया कि हम जो बोलते हैं ये हमारा बेसिकली सुनना, जो हमारी लिसनिंग स्किल्स होती हैं, ये इसका आउटपुट होता है। स्पीकिंग आउटपुट स्किल है, लिसनिंग इनपुट स्किल है। तो अपनी इनपुट को अच्छा करें। रॉ मटेरियल जितना आप अंदर ले आएंगे अपने कॉन्शियस और सब कॉन्शियस में, और ब्रेन को जो आप फीड करेंगे अपने कानों को और कानों के ज़रिए ब्रेन में जो मटेरियल पहुंचाएंगे वही ब्रेन प्रोसेस करके आपकी ज़बान तक लाएगा। तो अगर आप क्रिकेटर हैं, क्रिकेट कमेंट्री सुने। अगर आप फुटबॉलर हैं, सॉकर और फुटबॉल के मैचेस की कमेंट्री सुने। कार्टून पसंद है, कार्टून को देखें, कार्टून के प्रोग्राम्स देखें। न्यूज़, करंट अफेयर्स, आप BBC न्यूज़ सुने, स्काई न्यूज़ सुने, फॉक्स, CNN, टॉक शोज़, मूवीज़, आप डिफरेंट प्रोग्राम्स में जो आपको पसंद है। मकसद है कि डेली 2 से 3 घंटे आपने इंग्लिश को सुनना है और अपनी प्रॉपर ईयर ट्रेनिंग करनी है। ये पहला मरला है।
اور اس کو آپ یہ کہیں گے listen and understand. آپ سنیں اور یہ سمجھیں کہ کیا بولا جا رہا ہے. اپنے ہاتھ میں ریموٹ بھی رکھیں اور اس کو روکیں اگر سمجھ نہیں آ رہی, بیکاز نیٹو اسپیکرز جب بولتے ہیں تو وہ اپنے فطری لب و لہجے میں بولتے ہیں, ان کی یہ مدر ٹنگ ہے, ان کی یہ فرسٹ لینگویج ہے, تو جو ہم نے سن رکھا ہوتا ہے وہ اس طرح نہیں بولتے. فار ایگزامپل ہم امپورٹنٹ ہم نے پڑھا ہوا ہے یا امپورٹنٹ, تو وہ اس طرح تو نہیں بولتے, وہ تو اپنے فطری لب و لہجے میں اٹس ویری امپورٹنٹ. اب امپورٹنٹ جب وہ بولتے ہیں تو ہمیں سمجھ نہیں آتا, وہ تیزی سے آگے نکل جاتے ہیں, ہم پیچھے رہ جاتے ہیں, تو ہم پھر پریشان بھی ہو جاتے ہیں. تو آپ نے لسن اینڈ انڈرسٹینڈ, روکنا ہے اس ڈائلاگ کو, اس کنورسیشن کو, اور پھر اس کو ہو سکتا ہے دوبارہ سننا پڑے, تیسری مرتبہ سننا پڑے, اور پہلے مرحلے میں آپ نے انڈرسٹینڈنگ اپنی بہتر کرنی ہے. لسن اینڈ انڈرسٹینڈ یہ پہلا مرحلہ ہے ہمارا. آپ سنیں اور سمجھیں کہ کیا گفتگو ہو رہی ہے, کیا ڈائلاگ ہو رہا ہے. یہ پہلی ہماری سٹیپ ہے, پہلا مرحلہ ہے. دوسرے مرحلے میں آپ نے لسن اینڈ ریپیٹ, جو آپ نے سنا ہے اس کو آپ بولنے کی کوشش کریں. آپ اس کو, اس کانٹینٹ کو, اس سینٹنس کو, اس ڈائلاگ کو, اس کنورسیشن کو اسی طرح ریپیٹ کریں. فار ایگزامپل ایک طرف سے ایک اسپیکر 1 نے کہا ہاؤ آر یو, اور اسپیکر 2 کہہ رہا ہے فائن تھینک یو. تو اب آپ نے یہ گفتگو ریپیٹ کرنی ہے وہاں روک کے. ہاؤ آر یو یہ بھی بولنا ہے, فائن تھینک یو دوسرا اس کا سیکنڈ اسپیکر کا جواب بھی بولنا ہے. تو اس مرحلے میں آپ لسن اینڈ ریپیٹ, سنیں اور اس کو ریپیٹ کریں, اس کو اسی طرح وہ کانٹینٹ آپ دہرائیں. اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ کی انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ بہتر ہو چکی ہے اور آپ کو اب سمجھ آ رہا ہے جو کچھ بولا جا رہا ہے. اور یاد رکھنا ہے کہ ہمارے ان چاروں مراحل میں, ان چاروں سٹیپس میں کم از کم ایک ہفتہ آپ نے انویسٹ کرنا ہے. یہ نہیں کہ آپ نے پہلے دن چاروں سٹیپس پورے کر لینے, آپ نے کمنٹری بھی سن لی, لسٹنگ بھی کر لی, ٹاک شوز دیکھ لیے, نیوز سن لی, اور ساتھ آپ بول بھی رہے ہیں, پھر اگلے 2 مرحلے جو میں آپ کو بتانے والا ہوں وہ بھی کر رہے ہیں. نو, ٹیک یور ٹائم, اسپینڈ کوالٹی ٹائم ایٹ ایچ اسٹیپ, تاکہ آپ ان چاروں مراحل سے گزر کے ایک کانفیڈنٹ فلوئنٹ اسپیکر میں آپ کو بنانا چاہتا ہوں, تاکہ آپ کی بول چال لب و لہجہ اسی طرح ہو جائے جو آپ بولنا چاہتے ہیں, اور آپ کو انگلش بولتے ہوئے کوئی پریشانی نہ ہو, کوئی ہیزیٹیشن نہ ہو, کوئی کنفیوژن نہ ہو, کوئی ڈاؤٹ نہ ہو آپ کے ذہن میں. یہ دوسرا مرحلہ ہے ہمارا, لسن اینڈ ریپیٹ. آپ نے سنا اور آپ نے پھر وہ ریپیٹ کر لیا. دیٹ مینس کہ آپ کا جو پہلا ویک تھا, جو پہلی سٹیپ تھی, جو پہلا مرحلہ تھا, وہ آپ نے کامیابی سے کر لیا. اب 1 ہفتے بعد آپ اس قابل ہو گئے ہیں کہ جو آپ کے کان سنتے ہیں وہ آپ بولنا بھی شروع ہو گئے ہیں, وہ آپ ریپیٹ بھی کر سکتے ہیں. تیسرے مرحلے میں آپ نے لسن اینڈ امیٹیٹ. پھر لسن اینڈ امیٹیٹ کا مطلب ہوتا ہے کہ ہو بہو اسی طرح بولنا ہے جس طرح آپ نے سنا ہے. دوسرے مرحلے میں آپ نے لسن اینڈ ریپیٹ کیا, صرف کانٹینٹ کو دہرایا, اس میں لب و لہجہ, پروننسیشن, اسٹریس پیٹرن, انٹونیشن, ہائی اینڈ لو, رائز اینڈ فال آف یور پچ اینڈ وائس, وہ میٹر نہیں کر رہی تھی, صرف آپ نے کانٹینٹ کو ریپیٹ کیا تھا. اب تیسرے مرحلے میں جب میں نے آپ کو کہا کہ لسن اینڈ امیٹیٹ ہے, تو امیٹیشن تو آپ کو پتہ نا کہ ایگزیکٹ اس کو اسی طرح بولنا ہوتا ہے جس طرح آپ سن رہے ہیں. تو دیٹ مینس کہ اب آپ ان کا لب و لہجہ بھی ریپیٹ کرنے کے, کاپی کرنے میں, اور کاپی کر کے واپس بولنے میں اسی انداز میں, اسی باڈی لینگویج, شرگنگ آف شولڈر, فائن تھینک یو. تو اب آپ ان کی اس ساری باڈی لینگویج, پروننسیشن, اسٹریس پیٹرن, انٹونیشن, ایگزیکٹلی ان کو اسی طرح. اب آپ چونکہ 3rd ویک میں داخل ہو چکے ہیں, ویک 1 میں پہلے مرحلے میں آپ نے لسن اینڈ انڈرسٹینڈ کیا, اپنی ایئر ٹریننگ کی. ویک 2 میں دوسرے مرحلے میں آپ نے لسن اینڈ ریپیٹ کیا, اور ویک 3 میں جب آپ آ گئے ہیں تو ویک 3 میں آپ کر رہے ہیں لسن اینڈ امیٹیٹ, ہو بہو اس طرح بولنا شروع ہو گئے. اور 4تھ ویک میں جا کے, 4تھ اسٹیج میں جا کے آپ نے لسن اینڈ پریکٹس, پھر سنتے رہیں اور اپنی پریکٹس کا ساتھ ساتھ آغاز کر لیں. اور پریکٹس میں کیا کرنا ہے, شارٹ سینٹنسز, سچویشنل لینگویج, کسی سچویشن میں جانا ہے, گراسری, شاپنگ, ویدر, اور اس کے اوپر چھوٹے چھوٹے 10 فکرے آپ نے بنانا ہے. ہاؤ از اٹ آؤٹ سائڈ, اٹس ریننگ, اٹس کلاؤڈی, it's windy outside, it's sunny morning,
इट इज़ अ सनी डे। तो इस तरह के छोटे छोटे फ़िक्रे अगले मरहले में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि ये छोटे छोटे फ़िक्रे कैसे बोलने हैं, ये छोटे छोटे फ़िक्रे बनाने कैसे हैं, और एक सिचुएशन में अपने आप को कैसे लेके जाना है। ये हम स्पोकन इंग्लिश मेड इजी सीरीज़ के तीसरे सेशन में, अगले सेशन में इस पर बात करेंगे। उम्मीद है आपको ये सेशन पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो अपने आप में भी इसको शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। और बहुत जल्द आपसे दोबारा मुलाकात होती है। तब तक अपना, अपने अहल खाना और गिरद दुनिया का ख्याल रखें।